Welcome Dr. Numan Ayaz. Thank you so much for being on the program. So Dr. Numan, कहाँ तक पहुँचे हम, क्या खोया, क्या पाया और आगे क्या होगा? देखें, इसमें दो तीन चीजें हैं फरिया। नंबर वन के पाकिस्तान का और भारत का जो मैच है वो इट इज ऑन, और अभी सिर्फ ऑफिशियल अभी प्रेस रिलीज की बांग्लादेश ने, जिसमें थैंक्स किया पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का फॉर स्टैंडिंग अप इन सॉलिडारिटी, और साथ उन्होंने कहा कि तलकीन की कि आप ये मैच खेल लें बिकॉज इट इज इंटेग्रल फॉर द रेवेन्यू ऑफ द आईसीसी एंड वो जो कि ट्रिकल डाउन होता है फिर बाकी बोर्ड्स में। तो दूसरी चीज ये है कि श्रीलंका के पाकिस्तान और भारत खेल रहे हैं अब इस वर्ल्ड कप में। जी, और श्रीलंका के प्रेसिडेंट, मैंने तो खैर हफ्ता पहले भी एक पॉडकास्ट में कंफर्म किया था। सो श्रीलंका के प्रेसिडेंट ने बात की है प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ से। इट्स नॉट द क्रिकेट, इट्स द प्रेसिडेंट ऑफ श्रीलंका। उन्होंने भी रिक्वेस्ट की कि ये डिनाई नहीं करना चाहिए और ये इस रीजन के लिए, इस खत्ते के लिए बहुत इंटेग्रल है। यूएई के क्रिकेटिंग हेड ने जो है वो कांटेक्ट किया था पाकिस्तान क्रिकेट को। अभी आपने ये सारी चीजें पढ़ दी, इसमें एक आधी चीज एम्बिगुअस है कि आईसीसी कैन नॉट इंश्योर कि इंडिया जो है वो बांग्लादेश का टूर करेगा, वो गारंटी नहीं कर सकते बिकॉज उनके एम्बिट में नहीं है। ये बायलैटरली डिसाइड होगा बिटवीन द टू क्रिकेटिंग बोर्ड्स। और जो इस वक्त की सूरत हाल है उसमें अब देखना ये है कि इंडिया के जो एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो लोग शायद उसको इग्नोर कर रहे हैं, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने सेल्फलेसली जो बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड को जो प्रॉब्लम्स थी उनको रिजॉल्व कराने की कोशिश की है। साथ ये भी हुआ है फैसला शायद कि पाकिस्तान की जो इंडेमनिटी थी फॉर नॉट ट्रैवलिंग टू इंडिया इफ इंडिया डजंट कम टू पाकिस्तान, तो वो 2028 में एक्सपायर हो रही थी। वो ये कहा गया है कि आप 2031 तक इसको एक्सटेंड करें, और शायद जो वर्ल्ड कप होना है बांग्लादेश ने जॉइंटली होस्ट करना है विद इंडिया इन 2031, पाकिस्तान अपने तमाम मैचेस जो है वो खेलेगा बांग्लादेश में। और बहुत इंपॉर्टेंट इसमें जो अभी आपने बोला भी कि जो गवर्नमेंट का फैसला हो उसको माना जाए, यानी कि फोर्स मैजोर में जो आपने कहा हुआ है कि वॉर हो, एक्ट ऑफ वॉर हो या टेररिज्म हो या नेचुरल कैटास्ट्रोफी हो, उसके अलावा एक बिल्कुल एम्बिगुअस सा प्रेजेंस थी कि गवर्नमेंट अगर कर दे तो वही फोर्स मैजोर में आता है, लेकिन उसको अब री इन्फोर्स किया गया कि ये होना चाहिए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें। तीसरी चीज़ जो इम्पोर्टेंट है वो ये है कि अनफॉर्चुनेटली ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, साउथ अफ्रीका जितने ग्रेट क्रिकेटिंग नेशंस हैं, लेकिन वो टोटल डिपेंडेंट हैं फॉर देयर इकोनॉमिक्स बीसीसीआई पे। और माजी में बहुत सारे एग्जांपल्स मिलते हैं जहां पे उन्होंने कॉम्प्रोमाइजेस किए और बीसीसीआई को, इंडिया को जो है अकोमोडेट किया, जिसकी वजह से एक हेगेमोनिक प्रेजेंस इंडिया की नजर आती है बिकॉज ऑफ देयर फाइनेंशियल मसल। सो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड बाय स्टैंडिंग अप एंड डिक्लाइनिंग टू प्ले अगेंस्ट इंडिया हैज कॉल्ड देयर फाउल। तो इससे जो एक इंपॉर्टेंट चीज हुई है वो ये हुई है कि अब पाकिस्तान एक वाइटल कॉग बन गया है, और एडमिनिस्ट्रेटिवली जो एक वैक्यूम क्रिएट हुआ था लीडरशिप का आईसीसी में, एक उन्होंने हैपहैज़र्ड सी प्रेस रिलीज की, कंफ्यूजिंग सी, जब पाकिस्तान ने ये डिसीजन लिया उसके बाद ना आईसीसी के चेयर ना उनके सीईओ, दे डिड नॉट कॉन्टैक्ट पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड चेयरमैन। तो वो क्लियरली एक वैक्यूम था। वो अब जो बाय स्टैंडिंग इन सॉलिडारिटी विद बांग्लादेश है ना, तो फुल मेंबर, क्योंकि देखें जो आईसीसी है ना वो एक डेमोक्रेटिक इदारा है जो कि फुल मेंबर वोट्स पे चलता है। आप उनको क्रिकेटिंग एक्सपर्टीज से या क्रिकेटिंग पोजीशन से या रैंकिंग से आप कंफ्यूज ना करें। बांग्लादेश या जिम्बाब्वे या इवन आयरलैंड या अफगानिस्तान उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना इंडिया या पाकिस्तान या इंग्लैंड या ऑस्ट्रेलिया है। तो ये एक चीज आपने अचीव की है कि अब आपकी रीपोजिशनिंग हो गई है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की एज ए मेजर स्टेक होल्डर इन वर्ल्ड क्रिकेट, और हेगेमोनिक प्रेजेंस को डिफाई किया है इंडिया की। बांग्लादेश के लिए हम क्या कह सकते हैं कि बांग्लादेश, हाउ इज बांग्लादेश लुकिंग आफ्टर दिस? लेकिन ये सारी चीज बांग्लादेश ने शुरू की। पहला स्टैंस बांग्लादेश का था, रिगार्डलेस ऑफ कि उनको फाइनेंशियल पेनल्टीज लग सकती थी, वो अपना फोरफीट कर दिया पार्टिसिपेशन फी, और उसके बाद उन्होंने ही तो एक तगड़ा जो है रिस्पांस दिया, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली मिस हैंडल किया बीसीसीआई ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के कहने पे मुस्तफिजुर रहमान का जो सारा इशू था। और उसके बाद इनका तो एक प्रिंसिपल स्टैंस बनता था बांग्लादेश का, जो कि 14-2 जब वोटिंग हुई तो उसमें क्लियरली नजर आया। इवन श्रीलंका ने अगेंस्ट वोट किया बांग्लादेश के, जो आप कह रहे थे कि आप ये मैच खेलें, और अफगानिस्तान ने भी। सो एट द एंड ऑफ द डे एक चीज बड़ी क्लियर थी कि बीसीसीआई इंपैक्ट कर रहा था, और वो जो
شردا اگرا نے کہا تھا نا کہ اپنا یہ جو ICCI ایک دبئی آفس ہے BCCI کا, پھر انہوں نے کہا کہ جو BCCI وہ ایک پولیٹیکل ونگ ہے بھارتی جنتا پارٹی کا, BJP کا. تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ نگیٹ ہوئی ہیں, اور اب یہ سمجھ آئے گی, اور اب یہ جو ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ہوگا, اب انگلینڈ آسٹریلیا بھی وہ تو فاؤنڈرز ہیں اس گیم کے, ان کا تو رائٹ آف ویٹو بھی پاکستان نے ختم کرایا تھا, وہ بھی سوچنے میں مجبور ہوں گے کہ یار اب یہ ہیگمونی ختم ہونی چاہیے. اور ٹھیک ہے کہ 70% براڈ کاسٹ ریونیو, 78% ٹوٹل ریونیو آف ICC از جنریٹڈ فرام انڈیا, بٹ انڈیا ایک ہاتھ سے تالی نہیں بجا سکتا. پاکستان ICC کے ایمبٹ میں ایک بہت بڑی اکنامک فورس ہے. اور آپ کو میں ایک اور چیز بتاتا ہوں کہ جلد ہی پاکستان انڈیا کی بھی سیریز شروع کرنی پڑے گی, اور اس کا ریزن یہ ہے ناٹ کہ آپ نے کوئی ڈیمانڈ جو ہے آپ کی وہ اس طرح کی ڈائریکٹ ڈیمانڈ تھی, بلکہ جو ICC ہے وہ آج کل بہت زیادہ ایک مشکلات کا سامنا کر رہا ہے, کیونکہ جو جیو اسٹار نے پک کیے تھے $3 بلین کے براڈ کاسٹ رائٹس اور 3.02 بلین کے ڈیجیٹل رائٹس, وہ یہ واپس کرنا چاہ رہے تھے, فورفیٹ کرنا چاہ رہے تھے ICC کو. اور ICC نے باقی اسٹیک ہولڈرز کے پاس جب گئے کہ وہ خرید لیں, جو باقی تو کوئی بائر نہیں ان کو ملا, کیونکہ نیٹفلکس نے بھی, Amazon نے بھی, اور جو ہے سونی پکچرز نے بھی ڈکلائن کر دیا. وہ اس لیے کیا کہ جس وقت یہ $3 بلین کی پرائس جب ڈیسائیڈ کی تھی, ایکوزیشن پرائس جیو اسٹار نے, اون بائی مکیش امبانیز ریلائنس, تو اس وقت $750 ملین کا چنک جو ہے وہ گیمنگ ایپ سے آتا تھا, اور Dream 11 ٹائٹل سپانسر تھا انڈیا کا. لیکن انڈیا کے سپریم کورٹ نے گیمنگ ایپس کو بین کر دیا, اور اس کے بعد سروگیشن بھی بین ہے, سروگیٹ ایڈورٹائزنگ بینڈ ہے ان انڈیا. تو یہ جو $750 ملین کا ویکیوم کریٹ ہوا تو ان کے بارے میں نہیں تھا. ICC $2.4 ملین تک نیچے لے کے آیا. 2027 میں یہ ایکسپائر ہو جائیں گے براڈ کاسٹنگ رائٹس. جو اگلا سائیکل ہے ICC کو کوئی بائر نہیں ملے گا, اور اگر انڈیا پاکستان کا یہ میچ نہ ہوتا تو تھنگز وڈ ہیو بین ڈیزاسٹرس فار ICC. ان کے اکنامک ایکو سسٹم ایروڈ ہو جاتا, اور پھر BCCI کے لیے بھی ایشوز آتے. وہ ٹھیک ہے کہ وہ سیلف ریلائنٹ ہیں, لیکن ورلڈ کرکٹ میں پھر کیا ہوتا. سو ویری انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ. اب میچ تو 15 فروری کو آپ کہہ رہے ہیں پاک بھارت ہو رہا ہے, لیکن اس میں پاکستان کی پرفارمنس کیسی ہوگی؟ اچھا, میں آپ کو ایک جلدی سے یہ چیز بتا دوں. ابھی بنگلہ دیش نے تو پریس ریلیز کر دی ہے, اور اس کے بعد اب ICC کی طرف سے پریس ریلیز متوقع ہے کہ وہ آنی پڑے گی, کیونکہ وہ کریڈیبلٹی آف انڈیویجول بورڈز جو ہے, تاکہ وہ چیلنج نہ ہو. ویسے ہی ہسٹوریکل رسپانسز ہوتے ہیں انڈین میڈیا کے, اور اس کے بعد پرائم منسٹر آف پاکستان جو ہے وہ ڈیسیجن جو ہے وہ دے دیں گے. بٹ ٹو آل انٹینٹس اینڈ پرپز پاکستان از پلئنگ اگینسٹ انڈیا ایٹ کولمبوز پریماداسا آن 15 فیب. پرفارمنس کی اگر آپ بات کرتی ہیں تو انڈیا جو ہے وہ 4 وکٹیں انہوں نے US کے اگینسٹ اپنے پاور پلے میں لوز کی, 77-7 ہوئے. پاکستان چوک کر گیا نیدرلینڈز کے اگینسٹ. وہ تو اگر فہیم اشرف نہ آپ کو اینڈ میں جتاتے. نیپال نے انگلینڈ کو بیڑا غرق کر دیا, 4 رن سے صرف وہ میچ آ رہا. سو ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے جو ہے T20 کرکٹ میں چھوٹی بڑی ٹیم نہیں ہوتی, لیکن اگر کنٹمپریری فارم, سکل سیٹ, بیلنس اور ریسنٹ جو ہے اچیومنٹس دیکھیں تو انڈیا بہت بھاری ہے پاکستان پہ. لیکن پاکستان اگر اپنے مڈل آرڈر کی پرابلمس کو سالو کرتا ہے, اور اٹ اونلی ریکوائرز 1 میچ وننگ بولنگ اسپیل اور 1 ویری کوئک کیمیو, تو یو جسٹ کانٹ سے یو کانٹ پریڈکٹ ان T20. بٹ اگر آپ ریشنلائز کریں تو شاید انڈیا کی ٹیم سپیریئر ہے پاکستان سے. رائٹ. تو کل پاکستان کا امریکہ سے میچ ہونے جا رہا ہے. گزشتہ T20 میں امریکہ نے پاکستان کو ہرا دیا تھا. اب کیا لگ رہا ہے آپ کو؟ دیکھیں, مجھے تھوڑا سا ڈر لگ رہا ہے. اور وہ کیوں لگ رہا ہے؟ وہ اس لیے لگ رہا ہے ہاں, کیونکہ US جو ہے نا, ان کی جو مینٹل ایٹیچیوڈ ہے نا وہ بہت کمال ہے. وہ 2 وارم اپ میچ کھیلے, ایک نیوزی لینڈ کے اگینسٹ, نیوزی لینڈ نے 207 کیا تھا, انہوں نے 201 کر دیا, 200 پلس کر دیا. اس کے بعد وہ کھیلے انڈیا A کے اگینسٹ, انہوں نے 200 کر دیا. پھر انڈیا کے 4 آؤٹ کر دیے ورلڈ کپ کے میچ میں اوپنر میں جو ہے پاور پلے میں. اور اس کے بعد جو ایک اور چیز تھی کہ 77 پہ 7 آؤٹ کر دی, وہ تو سوریہ کمار کا کیچ گر گیا 15 پہ. تو اس کے بعد وہ پھر کیونکہ ہی از اے ماسٹرلی بیٹسمین, وہ پھر نکال کے لے گئے, اور پھر انڈیا جو ہے وہ 29 رن سے وہ میچ جیتا. سو مجھے US سے تھوڑی سی گھبراہٹ ہو رہی ہے, کیونکہ پاکستان کی جو بیٹنگ لائن اپ ہے اس کا بالکل بیلنس نہیں ہے, اور کوئی ایک آدھا پلیئر لائبلٹی بنا ہوا ہے, جس کی وجہ سے انڈر یوٹیلائزیشن ہوتی ہے. جو آپ کے آل راؤنڈرز ہیں, جن میں فہیم اشرف ہیں اور جن میں محمد نواز ہیں, بیٹنگ میں خاص طور پہ. رائٹ. ڈاکٹر نعمان نیاز, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس.